रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, सिलसिला दारुल इफ्ताह अहले सुन्नत में एक बार फिर आपको मरहबा कहते हैं। इब्तिदान दुरूद पाक की फ़जीलत अर्ज़ की जाती है कि फ़रमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है कि मुसलमान जब तक मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ता रहता है, फ़रिश्ते उस पर रहमतें भेजते रहते हैं। अब बंदे की मर्ज़ी है कम पढ़े या ज़्यादा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आइए आपकी कॉल्स को हम शामिल सिलसिला करते हैं। जब हम कुरान शरीफ की तिलावत कर रहे होते हैं या नमाज पढ़ रहे होते हैं, उस सूरत में अगर हमें छींक आ जाए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ना है। दूसरा सवाल यह है कि हम क्या जिस वक्त खाना खा रहे होते हैं तो उस वक्त हमें अजान का जवाब देना चाहिए या नहीं। अच्छा, इन्होंने पूछा ये है कि जैसे हम खाना खा रहे होते हैं और उस दौरान अगर अजान हो जाए तो अब क्या करें, जवाब दें, खाना खाएं, क्या करें? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। जब खाना कोई खा रहा हो और इस दौरान अगर अजान हो जाती है तो उस पर अजान का जवाब देना अगरचे लाजिम वाजिब के दर्जे में नहीं है, ताहम खाने के दौरान जिस तरह आम तौर पे गुफ्तगू इंसान कर रहा होता है और गुफ्तगू करते करते उसके निवाले भी चल रहे होते हैं, पूरी बातें इंसान खाते पीते बाकायदा मीटिंग भी हो जाती हैं, तो यूँ अगर कोई अजान का जवाब दे रहा है तो इसमें कोई हरज नहीं है, बल्कि अपने खाने पीने का ये जो दौरानिया है ये भी अल्लाह ताला के ज़िक्र में ही गुजारना ये ज़्यादा बेहतर है कि इंसान खाना भी खाता रहे, ज़िक्र इलाही भी करता रहे, अजान का जवाब भी देता रहे। तो अगर कोई नहीं देता तो उस पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, ताहम जवाब देना बेहतर है। अच्छा, ये इरशाद फरमाएं कि अजान के जवाब की अहमियत बिलखुसूस, यानी वैसे तो हम ये देखते हैं कि मुसलमानों में ये राइश तो है कि जैसे बसों में अगर सफ़र का इत्तेफाक होता है और बिलफ़र्ज़ गाने चल रहे हैं या कुछ इस तरह का म्यूज़िक चल रहा है तो जैसी अजान की आवाज़ सुनते हैं तो वो बंद कर देते हैं, मज़ार शरीफ आता है तो बंद कर देते हैं। यानी अल्लाह की रहमत से अदब हम देखते हैं कि है, लेकिन फिर भी एक तबका है कि जो इतना लेता नहीं है। तो क्या इरशाद फरमाएंगे अजान के हवाले से? देखें, अजान अल्लाह तबारक व तआला की तरफ एक बुलावा है, एक दावत है, और इसमें बुनियादी चीज़ है नमाज की तरफ दावत। तो नमाज की तरफ जब बुलाया जा रहा है और अल्लाह ताला का ज़िक्र किया जा रहा है तो इस मौके पर अदब यही है कि हम अपने काम काज वगैरह जो कर रहे हैं अगर रुकना मुमकिन है तो उसको रोक दिया जाए और तवज्जो के साथ अज़ान सुनकर उसका जवाब दें। सही। और अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के माहौल में इस तरह का ऐलान भी किया जाता है कि अपने काम काज रोक कर अज़ान का जवाब दीजिए और ढेरों नेकियां सब कमाइए। तो इसके बेशुमार अजर व सवाब हैं, फ़ज़ाइल हैं अज़ान के जवाब देने के। तो आम तौर पे जब हमारा सफ़र भी हो रहा है या हम कहीं खड़े होते हैं, फारिगी होते हैं, तवज्जो ना होने की वजह से अज़ान के जवाब नहीं दे रहे होते। अज़ान हम सुन भी रहे हैं और उस दौरान कोई काम भी नहीं कर रहे होते, स्टॉप पे कोई खड़ा है तो वो खड़ा है, उसको पता है 2-4-5 मिनट गुजरेंगे, अज़ान भी हो रही है लेकिन जवाब की तरफ तवज्जो नहीं होती। तो ये इल्म दीन के माहौल से थोड़ी दूरी की एक सूरत है। बस औक़ात इल्म दीन के माहौल से भी आदमी वाबस्ता होता है, फ़ज़ाइल भी बयान करता है, सुनता है, लेकिन उस मौके पर तवज्जो नहीं हो रही होती। तो ये तवज्जो देने की सूरत है। अजर व सवाब का जब कोई आदमी हरीस बन जाएगा, नेकियों का हरीस बन जाएगा कि मुझे नेकियां ज़्यादा से ज़्यादा जमा करनी हैं, तो फिर वो कोई मौका नेकी का ज़ाय नहीं होने देगा। तो अज़ान हो रही हो तो उस मौके पर हत्तल इम्कान जो काम रोकना मुमकिन हो तो उनको रोका जाए। खात्मे की भी वईद है कोई अज़ान के हवाले से? हाँ, इस दौरान कुतुब फ़िक़्ह के अंदर इस तरह की वईद उलमा ने ज़िक्र की है कि जो अज़ान के वक्त खामोश नहीं होता, बातचीत में मसरूफ़ होता है, तो अपनी दुनियावी कलाम कर रहा है, रुक सकता था लेकिन नहीं रुक रहा, तो बुरे ख़ात्मे का एक डर वईद सुनाई गई है। तो ख़तरा है कि ईमान बर्बाद हो जाए।
تو اللہ تعالی ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، اور آمین۔ اذان جب کہی جا رہی ہو تو حتی الامکان اپنے کام کاج کو ہم جتنا روک سکتے ہیں کلوز کریں، روکیں جتنا ممکن ہے۔ مدنی چل کے ناظرین، اذان اگرچہ نماز کی طرف ایک اعلان ہے، بلایا جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ صدقہ ہے کہ ہم اذان کا جواب دیتے ہیں تو ہمیں کروڑوں نیکیاں عطا کی جاتی ہیں۔ یعنی اذان اور اقامت کا اگر جواب دیا جائے تو اس پر کروڑوں نیکیوں کی بشارت ہے، ہزاروں گناہوں کی بخشش کا اس کے اندر اعلان ہے۔ تو لہذا کوشش فرما کر مدنی چینل کے ناظرین جب اذان سنیں تو کوشش کر کے اس کا جواب دیں۔ اذان کا جواب کوئی مشکل نہیں ہے، جو کلمہ آپ سن رہے ہیں وہ دہرا دیں، اور مزید اس میں جو تفصیل ہے تو فیضان اذان ایک رسالہ ہے امیر سنت کا، جو نماز کے احکام کتاب کے اندر بھی موجود ہے، تو آپ الگ سے بھی حاصل کر سکتے ہیں، اس کتاب میں بھی آپ چاہیں تو دیکھ لیں، تو انشاءاللہ مزید آپ کو معلومات حاصل ہوگی۔ اچھا، جو کال ابھی ہم نے سنی تھی اس کا ایک جز یہ تھا کہ دوران نماز اگر چھینک آ جائے تو کیا اب اس کو ہم الحمدللہ کہیں گے یا کیا کریں؟ اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے، جی چاہے اکیلے پڑھ رہا ہو یا امام کے پیچھے پڑھ رہا ہو، تو اس کو چھینک اگر آ رہی ہے خود نمازی کو، تو اس نے الحمدللہ نماز پڑھتے ہوئے نہیں کہنا، صحیح، نماز کے بعد کہہ لے۔ لیکن اگر کسی نے نماز کے دوران ہی چھینک آئی اور اس چھینک پر الحمدللہ خود کہہ لیا تو اس کی اپنی نماز نہیں ٹوٹے گی۔ ٹھیک ہے، اگر کسی اور کو چھینک آئی اور اس نے الحمدللہ کہا اور یہ نماز پڑھ رہا ہے اور اس نے چھینکنے والے کی چھینک پر الحمدللہ کہتے ہوئے اسے سنا ہے، اب اگر جواب میں جو یرحمک اللہ کہا جاتا ہے، جی جی، اگر اب یہ جواب کے طور پہ اگر دوران نماز کسی نمازی نے یرحمک اللہ کہا تو اب نماز ٹوٹ جائے گی۔ اپنی چھینک آنے پر یوں الحمدللہ کہنے کی صورت میں نماز نہیں ٹوٹتی، کہنا نہیں چاہیے، کہہ لیا تو نماز نہیں ٹوٹے اچھا گی۔ یہ نماز کا تو ہے، لیکن ہم قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، ذکر و اذکار کر رہے ہیں، کوئی خاص وظیفہ ہم پڑھ رہے ہیں، نوافل پڑھ رہے ہیں، تو اس دوران اگر چھینک آ جائے تو ہم اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، مذائقہ نہیں۔ اس دوران الحمدللہ کہہ سکتے ہیں۔ جی اگلی کال لیں گے ہم۔ قرآن بھی کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم اغسلوا وجوہکم وایدیکم، اس آیت کی ذرا وضو کے اعتبار سے تھوڑی تشریح کر دیجیے گا۔ یہ وضو کے جو 4 فرائض ہمارے جو وضو کے 4 فرائض یہ جی بیان کیے گئے ہیں سورہ مائدہ میں، جی تو اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین، کہ جب تم نماز کے لیے اٹھو، یعنی اگر کسی کا وضو نہیں ہے، نماز پڑھنا چاہ رہا ہے، جی تو فرمایا گیا فغسلوا وجوہکم، تو اس کو چاہیے اپنے چہروں کو دھوئے، صحیح، یعنی تم اپنے چہروں کو دھو، اور ایدیکم من المرافق، جی اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھو۔ تو یہ صحیح، جو کوہنیاں ہیں، ہڈی ہوتی ہے، اس ہڈی کا بھی دھلنا ضروری ضروری ہے، یہ کوہنیاں بھی دھونے کے فرض میں شامل ہیں، تو دونوں ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت دھویا جائے گا۔ اور آگے فرمایا وامسحوا برؤوسکم، اور اپنے کچھ سر کے حصے کا مسح کرو، تو شرعی اعتبار سے حدیث شریف کی روشنی میں اس کی مقدار جتنی ہماری پیشانی کے بال یہ کہلاتے ہیں جو قریب اوپر سر کے ابتدائی حصے میں ہوتے ہیں، صحیح، تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک موقع پر وضو کے دوران اپنے سر کے ابتدائی حصے پر ہی ہاتھ پھیر کے مسح فرما لیا تھا، صحیح، تو یہ سر کی چوتھائی مقدار بنتی ہے، تو فقہ حنفی کی روح سے سر کے چوتھائی حصے کا مسح کرنا یہ بھی وضو کا تیسرا فرض ہے، اور چوتھا فرض ہے وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْن، دونوں پاؤں کو ٹخنوں سمیت دھو۔ ٹھیک تو ہے۔ یوں وضو میں 4 فرائض ہیں جن کا بیان اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مائدہ میں بیان فرمایا ہے۔ جی وضو کے 4 فرائض کے حوالے سے بھی بیان ہوا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہے۔ مزید اس کی تفسیر اگر یہ دیکھنا چاہیں تو تفسیر خزائن العرفان ہے، اسی طرح دعوت اسلامی کی مطبوعہ تفسیر مفتی ابو صالح مفتی محمد قاسم قادری دامت برکاتہم العالیہ جی کی مایہ ناز کتاب ہے تفسیر صراط الجنان، تو اس سے بھی اس آیت کی تفسیر کو یہ تفصیلی طور پہ پڑھ سکتے ہیں، مزید احادیث بھی اس کے اندر مذکور ہیں۔ جی اگلی کال لیں گے ہم۔ ایک سوال تھا کہ اگر کوئی نان مسلم اگر اسلام قبول کرتا ہے تو اس کے جو پچھلی نمازیں ہوں گی وہ قضا ہو جاتی ہیں، تو وہ کیا وہ قضا ادا کرے گا یا نہیں کرے گا؟ جی اللہ کی رحمت سے اگر کوئی اسلام قبول کرتا ہے تو اس کی سابقہ زندگی کا کیا ہوگا؟ دیکھیں ابھی جو زمانہ کفر اس کا گزرا ہے، جی تو زمانہ کفر میں اس کے اوپر جو نمازوں کے اوقات آتے تھے تو وہ اس وقت نمازوں کی ادائیگی کا مکلف نہیں تھا، صحیح، تو اب جو نمازیں
गुज़र चुकी हैं, यानी जिन नमाज़ों के औकात ज़माने कुफर में गुज़र चुके हैं, उन नमाज़ों की क़ज़ाए उम्री इसके ऊपर नहीं है। अलबत्ता अगर किसी मुसलमान ने जो हालत इस्लाम में नमाज़ें छोड़ी हैं, उसके ऊपर इन नमाज़ों की क़ज़ा लाजिम है। ठीक, SMS भी हम शामिल करते हैं। ये बिनते अब्दुल अहद हैं कश्मीर से, और ये पूछना ये चाह रही हैं कि अगर हम बंद कमरे के अंदर साउंड लगा कर महफिल करते हैं, नात ख़्वानी वगैरह, और आवाज़ बाहर नहीं जाती, तो क्या हमारे लिए जायज़ होगा ये? इस तरह के रूम या स्टूडियो वगैरह में तो होते हैं जो साउंड प्रूफ रूम्स बनते हैं। आम तौर पे घरों में ऐसे रूम नहीं होते कि जहाँ पे अंदर की आवाज़ बाहर ना जाए। तो इस हवाले से ख़वातीन को देखना चाहिए, गौर करना चाहिए कि अगर मर्दों तक आवाज़ पहुँच रही है, स्पीकर अंदर ही कमरे में लगाए हुए हैं और आवाज़ बाहर अजनबी मर्दों तक पहुँच रही है, तो फिर इनको इतनी आवाज़ में नात पढ़ना कि जिससे अजनबी मर्दों तक आवाज़ पहुँचे, इसकी इजाज़त नहीं है। तो ये अच्छी तरह गौर कर लें, चूँकि अंदर बैठने वाले शख्स तो यही गुमान कर रहा होता है कि इसकी आवाज़ महदूद ही पैमाने पर हमने रखी है और हमने अंदर ही आवाज़ आ रही है, बाहर नहीं जा रही होगी। तो ये नहीं जा रही होगी, इस पे अमल ना करें, ये बाकायदा देख लें। अगर बाहर किसी अपने घर के महरम को ही दे दें, पहुँचा दें, और यहाँ कोई मदनी मुन्ना कोई नात पढ़ रहा और बाहर अगर आवाज़ आ रही है, तो फिर ख़वातीन को एहतियात करना लाजिम है। जी, अगली कॉल लेंगे। मेरा ये दारुल इफ्ता में सवाल है कि अगर गुस्सा आ जाए बंदे को तो बोले कुछ भी ना, और इस तरह लेकिन दिल में या इस तरह बहुत से मतलब खतरनाक वसवसे आए किसी दूसरे के बारे में, तो वो कंट्रोल ही रखे, और इस तरह तो उसमें क्या गुनाह तो नहीं मिलेगा या उस तरह कोई बात तो नहीं? अच्छा, गुस्सा तो आ रहा है लेकिन ज़ाहिर है उसका इजहार नहीं कर रहे, सब तो कर लिया, लेकिन दिल की कैफियत बड़ी अजीब व गरीब है, आप क्या करें? देखें, जब तक गुस्से को अमली तौर पे नाफिज नहीं करेंगे, जी, और उस गुस्से में भी फिर ये देखना पड़ेगा कि उस गुस्से का इस्तेमाल कहीं हुदूद शरअ से आगे तो नहीं निकल रहे, सही, नाजायज़ किसी के साथ ज़्यादती तो नहीं कर रहे, जुल्म तो नहीं कर रहे। तो अगर जब तक इन अपने गुस्से को अमली प्रैक्टिकल में नहीं लेकर आए और बस गुस्से में भरे हुए हैं और इरादा हो रहा है कि बस अब इसको मैं यूँ तकलीफ़ पहुँचाऊँ, इस तरह नुकसान कर दूँ, कत्ल कर दूँ, हाथ पाँव तोड़ दूँ, ये महज ख़यालात अगर आ रहे हैं, जहन में बहुत सारे फासिद तरीके भी शामिल हो रहे हैं, जहन उन चीज़ों की तरफ माइल भी हो रहा है, तो जब तक इन्होंने वर्क शुरू नहीं किया उस वक्त तक इनकी गिरफ्त नहीं है। सही। अच्छा, ख़ुद ब खुद बहुत सारे ख़तरनाक किस्म के वसवसे ख़यालात भी आ जाते हैं जिनको आदमी लाना नहीं चाह रहा होता, लेकिन वो प्लान जहन में आ रहे होते हैं। तो अगर वो गुनाह के इरादे हैं तो उस पर अभी इन पे गुनाह नहीं लिखा जाएगा। सही। अगर वो कुफरिया वसवसे हैं, ख़यालात हैं, तो फ़ौरन इनको झटक दे और उनकी तरफ तवज्जो ना दे कि महज वसवसे और ख़याल से ईमान पर फ़र्क नहीं पड़ता। जी, अगली कॉल लेंगे। ये पूछना था कि अगर किसी को नेकी की नीयत से कोई अच्छी बात बताई जाए तो उसका क्या अजर सवाब है, और वो सदका जारिया भी बन सकता है क्या इंसान के लिए? जी, नेकी की दावत अगर पेश की जाती है तो उस पर अजर है, सवाब है। बिल्कुल, अजर सवाब दिलाने वाले उमूर में से और जिन उमूर को सदक़ात में शुमार किया गया उनमें से अमर बिल मारूफ़ व नही अनिल मुनकर भी है। किसी को अच्छी बात का हुक्म देना ये सदका है, बुरी बात से मना करना ये भी सदका है। तो इसी तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की एक मशहूर जो अल्लाह ताला से आपने अर्ज़ की, जो अपने भाई को नेकी की दावत दे, बुराई से मना करे, उसका अजर क्या है, तो उस पर अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो इरशाद फरमाया उसका खुलासा यह है कि उसके एक एक कलमे पर उसको एक एक साल की इबादत का सवाब और उसको जहन्नम की सज़ा देने में अल्लाह ताला हया फरमाएगा। तो बेशुमार इसके फ़ज़ाइल और बरक़ात हैं। और इतना किसी को जब हम नेकी की दावत दे रहे होते हैं, बज़ाहिर हमें ऐसा लगता है कि वो शायद हमारी बात को कबूल नहीं कर रहा या वो हमारी बात पे अमल नहीं करेगा, लेकिन हमें ना उम्मीद नहीं होना चाहिए। हमारा काम है किसी को नेकी की दावत देने का मौका है, बुराई से मना करने का मौका है, तो हम इस काम को, इस फरीज़े को सरअंजाम दें। मुमकिन है कि हमारे तवज्जो दिलाने से इस वक्त तो हमें ऐसा लग रहा है कि पता नहीं हमारी बात पे अमल करे या ना करे, लेकिन कभी ना कभी हमारी बात उसको क्लिक ज़रूर करेगी। और जो कुरान पाक में है, वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, नसीहत करो कि नसीहत मुसलमानों को फ़ायदा देती है। तो हमें अपना काम करना है
खुद भी नेकियां करें, बुराइयों से बचें, और हत्तल इम्कान मुसलमानों को भी अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर यानी अच्छाई का हुक्म दें और बुराई से मना करने वाले इस अजीम फरीज़े को सर अंजाम दें। अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी फ़जीलत कुरान पाक में इस अंदाज़ में बयान फरमाई, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए ज़ाहिर हुए। तो हमारे इस बेहतरीन उम्मत होने का जो वस्फ़ है उसकी बुनियाद यही है जो कुरान पाक में बयान फरमाई गई, तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम नेकी की दावत देते हो और बुराई से मना करते हो। तो ये वो काम है जो इस उम्मत का दीगर उम्मतों के मुकाबले में एक नुमायाँ मुमताज़ करने वाला वस्फ़ है। सही। अच्छा, SMS से मौसूल हुआ कि कोई इस्लामी बहन है, मेरा पाँव ज़ख्मी हो चुका है और खून बह रहा है, यानी ऐसी कैफियत है, तो क्या अब मैं मसा करके नमाज़ पढ़ूँ, उंगली पर मसा करूँ, पूरे पाँव पे मसा करूँ, क्या इस हवाले से? खून बह रहा है, रुक नहीं रहा जी, और ज़ख़म पे अगर पानी बहाना वो नुकसान देगा, तो अगर वाक़ईतन ज़ख़म ऐसा है कि जिस पे पानी बहाना ज़ख़म को नुकसान दे रहा होता है, तो उसको पट्टी बांधने के बाद जी जी, गीला हाथ उस पट्टी पर फेर दिया जाए तो यूँ मसा करने की गुंजाइश होती है। ठीक। तो ये खून रुक नहीं रहा, तो खून रोकने के हवाले से मुख्तलिफ जो तिब्बी इलाज होते हैं उनको बरूए कार लाया जाए, और हत्तल इम्कान ये एक नमाजी पर, एक मुसलमान पर, मुकल्लफ शख्स पर लाजिम है कि जो चीज़ें तहारत को ख़त्म कर रही हैं, जैसे ये खून निकलना जी, ये वज़ू तोड़ने वाली चीज़ है, और फिर वज़ू के मसाइल दरपेश आते हैं, तो ये फ़ुक़हा कराम फरमाते हैं कि तक़लील उज़्र वाजिब है, यानी जो वज़ू तोड़ने वाली चीज़ें हैं उनको कम से कम करने की कोशिश इख्तियार करे कि ये उज़्र या तो ख़त्म हो जाए, सही, या कम से कम हो जाए। सही। तो ऐसे तिब्बी इलाज की तरफ भी इन्हें रुजू करना चाहिए। ठीक जी, अगली कॉल लेंगे। मेरा दारुल उफ्ता अहले सुन्नत से ये सवाल है, क्या ज़कात की जो अहकाम है उसमें प्लॉट, मवेशी और नकद रकम, इनको मिला के क्या 7 तोले की रकम जब बन जाए तो ज़कात दी जा सकती है, या हर चीज़ के अलग अलग अहकाम हैं? जी, ज़कात किस किस माल पर होगी, और जो मवेशी हैं, जानवर वगैरह होते हैं, तो उसमें ज़कात की क्या सूरत बनेगी? जो प्लॉट है या सोना चांदी है, रुपए पैसे हैं या मवेशी हैं, तो इनमें जो मवेशी होते हैं इनका एक अलग निसाब होता है। ठीक है। जो चराई के जानवर जिसको कहा जाता है कि जैसे 40 बकरियां हैं, 30 गाय हैं, ऐसे ही 5 ऊँट हैं, और ये जानवर साल का अक्सर हिस्सा खुदरो घास फूस खाकर ही गुजारा कर लेते हों, तो इस तरह के जो जानवर हैं इनको फ़िक़ही इस्तिलाह में साइमा जानवर, सीन से है, साइमा जानवर भी कहा जाता है, चराई के जानवर भी कहा जाता है। तो आमतौर पे शहरों वालों के पास इस तरह के जानवर नहीं होते, ये गांव गोट और इस तरह के एरिए से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आमतौर पे मवेशी पालते हैं। तो इन पर एक जो 40 बकरियों में एक बकरी है, इसी तरह जो 30 गाय हैं इनमें भी एक मखसूस हिस्सा ज़कात दी जाती है, ज़कात दी जाएगी। इसका निसाब अलग है, चराई के जानवरों का निसाब अलग है। सोने चांदी, तो सोने का निसाब है 7.5 तोला, ये 10 तोला नहीं है, 7.5 तोला सोना ये निसाब है सोने में। चांदी में 52.5 तोला चांदी ये निसाब है। रुपए पैसे में सोने की मिकदार अगर रुपए पैसे बनते हैं तो वो भी निसाब बन जाता है, वरना चांदी की जो कीमत है 52.5 तोला चांदी की, तो अगर किसी के पास इतनी मालियत रुपए पैसों की शक्ल में करेंसी, चाहे वो प्राइस बॉन्ड हो या पाकिस्तानी या गैर मुल्की कोई भी करेंसी है जिसकी मालियत 52.5 तोला चांदी की कीमत को पहुंचती है, तो ये भी एक निसाब है। प्लॉट है तो प्लॉट की कीमत इस वक्त आम तौर पे लाख से तो ऊपर ही पहुंची हुई है। तो यूँ अगर किसी ने कोई प्लॉट ख़रीदा है और उसकी नीयत कारोबारी इरादा था कि इस प्लॉट को मैं ले रहा हूँ, जब नफ़ा देने का वक्त आएगा तो इसको बेच दूंगा, तो यूँ एक कारोबार अलग से चल रहा होता है। तो ये जो प्लॉट लिए जाते हैं जिसका मकसद वहाँ रिहाइश इख्तियार करना नहीं बल्कि नफ़ा आने की सूरत में बेच देना, तो अब ये प्लॉट माले तिजारत हो जाएगा। माले तिजारत में भी अगर उसकी कीमत 52.5 तोला चांदी के निसाब के बराबर है तो उस पर भी ज़कात होती है। तो अब इनको चाहिए कि ज़कात के बारे में दावत इस्लामी की का जो शोबा है
المدینۃ العلمیہ، وہاں سے ایک کتاب احکام زکوٰۃ یہ شائع ہوئی ہے دارالفتہ اہل سنت کے، اس میں سینکڑوں فتاوی ہیں، تو اس کتاب کا مطالعہ فرما لیں۔ اسی طرح فیضان زکوٰۃ یہ مختصر سی ایک کتاب ہے، اس کا مطالعہ کر لیں۔ اور مزید یہ بھی مشورہ ہے کہ دارالفتہ اہل سنت اگر یہ براہ راست تشریف لے آئیں اور وہاں پر بالمشافہ ملاقات کریں تو بھی زکوٰۃ کے بارے میں کافی ان کو بنیادی باتیں بتائی جا سکتی ہیں۔ دارالفتہ اہل سنت کے فون نمبرز پر رابطہ کیا جا سکتا ہے، اور فون نمبرز جو ٹائمنگ ہے ہماری صبح 10 سے شام 4 بجے تک، اور جمعے کے دن یہ آف رہتی ہے، تو اس ٹائمنگ میں فون پر بھی یہ اس وقت رابطہ کر کے اپنی کتاب بھی تو نماز زکوٰۃ کے احکام کے لحاظ سے زکوٰۃ کے 400 احکام، سوالات اس میں، جی اس کتاب کا بھی یہ مطالعہ کریں۔ تو اس طرح یہ کافی اس ٹاپک پہ اگر یہ پڑھنا چاہتے ہیں، سننا چاہتے ہیں، معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو کافی ذرائع میں نے ان کو بیان کر دیے۔ تو اس طرح اور دیگر جو ہمارے مدنی چینل کے ناظرین ہیں وہ بھی اس چیز کو ان معلومات حاصل کرنے کے ذرائع اختیار کریں۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ دعوت اسلامی زندگی کے ہر شعبے میں، اور جو بالخصوص شرعی احکام ہمارے اوپر لازم ہیں جیسے نماز ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، تو ان موضوعات پر بھی کتابیں تحریر کی گئی ہیں اور باقاعدہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نظام موجود ہے۔ بس آپ آگے بڑھیں اور مدی ماحول کے قریب آئیں، انشاءاللہ عز و جل بہت کچھ سیکھنے کو آپ کو ملے گا۔ جیسے یہ سلسلہ بھی ایک بہترین رہنمائی کا سلسلہ ہے کہ مختلف موضوعات پر ہمیں اس میں رہنمائی ملتی ہے۔ جی اگلی کال لیں گے۔ وضو میں کرتا ہوں بعض کا ٹائم، لیکن مجھے ایسے شک سا پڑتا ہے کہ ٹوٹ گیا، لیکن کنفرم نہیں میں کر سکتا کہ میرا ٹوٹ گیا، تو اب میں اس سے نماز پڑھ سکتا؟ واضح نہیں ہوا کیا انہوں نے شروع میں فرمایا؟ سوال دوبارہ چلائیے، ذرا دوبارہ اگر کال چلا دیں۔ وضو میں کرتا ہوں بعض کا ٹائم، لیکن مجھے وضو ایسے شک سا پڑتا ہے کہ ٹوٹ گیا، لیکن وضو میں کنفرم شک نہیں میں کر سکتا کہ میرا ٹوٹ گیا، تو اب میں اس سے نماز پڑھ سکتا؟ جی وضو میں شک شبہ جو آ رہا ہے جس میں یقین والی کیفیت نہیں ہے، نہ ظن غالب ہے نہ یقین ہے، بس ایک ذہن میں خیال آ رہا ہے کہ وضو ٹوٹ گیا ہوگا، تو شک شبہات کی بنا پر ہم وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں دیں گے صحیح ہے جب تک یقین نہ ہو۔ اب یقین کی کیا صورت ہے کہ یا تو وہ نجاست کا نکلنا وہ معلوم ہو جائے، صحیح، یا وضو توڑنے کے لیے جیسے ری کا خارج ہونا وہ یقینی طور پہ معلوم ہو جائے اس کی آواز کی وجہ سے یا اس کی بو کی وجہ سے۔ صحیح، تو اگر کوئی یقین کوئی نہیں ہو رہا وضو ٹوٹنے پر تو محض شک شبے کی وجہ سے وضو ٹوٹنے کا حکم نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ایسے میں یہ موصول ہوا کہ جیسے ہمارے گھر میں اگر میت ہو جاتی ہے تو گھر کے جو بڑے ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جب تک میت کو غسل نہ دے دیا جائے تو اس وقت تک قرآن کی تلاوت نہ کی جائے، کیا فرمائیں گے آپ؟ قرآن پاک کی تلاوت کی جا سکتی ہے، جی البتہ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ میت کو جب تک غسل وغیرہ نہیں دے دیا جائے اس وقت تک اس کے قریب میں بیٹھ کے قرآن پاک نہیں پڑھا جاتا، صحیح، ورنہ اس گھر کے اندر کسی اور کمرے میں بھی قرآن پاک پڑھنے میں حرج نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا اسی طرح اگر 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں تو اس پر قرآن مجید پڑھنے کی جو فضیلت ہے، تو اگر کسی نے ہم سے کہا کہ بھی ایصال ثواب دیں تو کیا ہم اس طرح کی 3 بار پڑھی ہوئی سورہ اخلاص کو 10 قرآن شمار کر کے دے سکتے ہیں کہ میں نے 10 قرآن شمار کر لیں آپ ایصال ثواب کے لیے؟ دیکھیں اس میں دھوکے کا ایک عنصر پایا جا سکتا ہے کہ کسی کو اگر یوں بتائیں کہ میں نے آپ کو 10 قرآن پاک کا ثواب دیا، جی تو اب اگلا شخص یہ سمجھے گا باقاعدہ قرآن پاک پڑھا ہوگا اور اس کے مطابق ثواب یہ ایصال کر رہے ہیں، تو یہ دھوکے کا جہاں پہلو پایا جائے گا تو پھر یہ صورت مناسب نہیں ہے، اس کی اجازت بھی نہیں ہوگی۔ البتہ اتنا کہا جا سکتا ہے کہ قرآن پاک کا ثواب یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے پڑھا ہے، 10 قرآن جو میں نے پڑھے ہیں یہ تو پھر دھوکہ ہے، لیکن اتنا کہا جا سکتا ہے کہ 10 قرآن پاک کا ثواب میں نے آپ کو دیا۔ اب اگر وہ پوچھتا ہے کہ آپ نے خود پڑھے ہیں یہ، تو اب حقیقت بتانی ہوگی، صحیح، اور اصل بہتر یہ ہے کہ واضح کر دیا جائے کہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص میں نے پڑھی ہے، اس کا ثواب ایک قرآن پاک کے برابر ہوتا ہے، تو یوں میں نے 30 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی ہے، 10 قرآن پاک کا ثواب مجھے ملا ہے، تو میں یہ آپ کے مرحوم کو ایصال کر رہا ہوں۔ اچھا یہاں پر یہ ہے کہ جیسے مدنی چینل کے ناظرین کو آپ مزید اس حوالے سے مطلب نیکی کی دعوت بھی پیش کریں گے کہ جب ہم کسی کو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو ایک قرآن دیا تو اتنا اچھا رسپانس اس کی طرف سے نہیں ملتا، گویا کہ ایک قرآن مطلب بہت کم ہے یہ، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہو تو صرف ایک دفعہ کا ذکر اللہ بھی کافی ہے، تو کیا فرمائیں گے آپ؟ مطلب ڈھیر ثواب ہو، جبھی بخشش ہوگی، جبھی ایصال ثواب ہوگا، یا ایک قرآن یا چند آیتیں بھی اگر ایصال کر دی جائیں؟ دیکھیں اس میں ایک قرآن پاک
بھی اگر کسی نے اصال کیا ہے تو اس کی بھی اپنی ایک برکت فضیلت ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی سورہ اخلاص 11 مرتبہ قبرستان جائے اور اس کو پڑھنے کے بعد اہل قبرستان کو اس کا ثواب پہنچائے تو سب کو اس کا ثواب پہنچتا ہے، اور اس کی ایک خاص فضیلت بھی حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے بیان فرمائی ہے۔ تو چاہے قرآن پاک کی ایک سورت بھی اگر کسی نے پڑھی ہے تو اس کا بھی جو ثواب ہے وہ بھی اصال اگر کوئی کر رہا ہے تو اس کی بھی ایک بہت بڑی برکت ہے جو میت کو پہنچ رہی ہے۔ عام طور پہ اس طرح جو ایک مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا اگر ہم ثواب پیش کرتے ہیں تو اگلے شخص کو تھوڑی بدمزگی یا اس کو مزہ نہیں آ رہا ہوتا کہ زیادہ ملنے چاہیے تھے۔ تو ایسے ہی اسلامی بھائی سے عرض ہے کہ آپ اپنے مرحوم کے لیے جو اثار ثواب کلیکٹ کر رہے ہیں آپ نے کیا کیا؟ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ فون پہ رابطے کر رہے ہوتے ہیں، مدرسے سے رابطہ کر رہے ہوتے ہیں، ناظمین سے اثار ثواب لے رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ اثار ثواب کرنے والا مختلف جگہوں پہ جا کر بائک پہ دوڑتا ہوا جا رہا ہے، یہ اپنے مرحوم کے لیے خود کتنا کر رہا ہے؟ تو دیکھیں آپ کا کوئی مرحوم ہے جس کا انتقال ہوا ہے، والد ہیں، والدہ ہیں، بھائی، گھر والی ہیں، جو بھی ہیں، تو ان سے جتنی محبت آپ کو ہے اتنی یقیناً دوسرے کو نہیں ہوگی، فطری ایک چیز ہے۔ تو آپ اپنے مرحوم کے لیے کتنا کر رہے ہیں اس پہ غور کریں۔ اس نے تو ایک قرآن پاک پڑھ کر اس کا ثواب آپ کو دیا، آپ نے کیا قرآن پاک پڑھا ہے؟ آپ نے کیا سورہ فاتحہ پڑھی ہے؟ اپنے آپ پہ غور کریں، دوسرے پہ ناراض ہونا یہ اچھی بات نہیں ہے۔ جی مدی چل کے ناظرین، اصال ثواب کے حوالے سے بڑی پیاری بات پتہ چلی کہ ہم خود بھی تو اس کے اندر حصہ لیں، ہم خود بھی تو قرآن پڑھ کر اصال ثواب کریں، اور پھر یہ کہ بالفرض آج ہم اپنے کسی مرحوم کے لیے اصال ثواب جمع کر رہے ہیں، کل اگر کوئی ہم سے یہ کہے کہ میرے گھر میں فوتگی ہو گئی ہے تو آپ مجھے اصال ثواب دیں، تو ہم کیا دیں گے اس کو؟ تو اس لیے جتنا ہو سکے خود بھی پڑھیں اور اصال ثواب جمع بھی کریں، لیکن جو ملتا ہے اس کا شکریہ ادا کریں، اس پر ہم منہ نہ بنائیں کہ آپ نے تو، میری تو توقع یہ تھی کہ آپ 10 قرآن دیں گے اور آپ نے تو ایک ہی قرآن دیا۔ تو اس طرح کے جملے یہ مناسب نہیں ہے، اس سے سامنے والی کی دل آزاری بھی ہو سکتی ہے۔ جی مزید کال لیں گے ہم۔ میرا سوال یہ تھا دارالفتاح اہل سنت سے کہ عمرہ اس کے فرائض کیا ہیں اور واجبات کیا ہیں؟ یہ حیدرآباد سے ہمارے مفتی نوید صاحب الحمدللہ ہمارے صاحب تشریف فرما ہیں۔ جی نوید بھائی کیا ارشاد فرمائیں گے اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سوال اگر دوبارہ ریپیٹ کر دیا جائے، میں سن نہیں پایا سوال۔ جی کال دوبارہ چلا دیں۔ میرا سوال یہ تھا دارالفتاح اہل سنت سے کہ عمرہ اس کے فرائض کیا ہیں اور واجبات کیا ہیں؟ جی عمرے کے فرائض اور واجبات کا پوچھ رہے ہیں نوید بھائی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بنیادی طور پہ تو عمرے کے 2 فرائض ہیں، ایک سب سے پہلا تو احرام ہے اور اس کے بعد پھر طواف کرنا ہے۔ اس کے علاوہ بقیہ چیزیں واجبات میں آتی ہیں، جیسے کہ سعی کرنا ہے اور اس کے بعد حلق وغیرہ یا تقصیر وغیرہ کروانا ہے۔ اس کے علاوہ جو احرام کی پابندیاں ہیں تو وہ حج کا احرام ہو یا عمرے کا احرام ہو، پابندیاں سب کے اندر برابر ہیں، پابندیوں کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں۔ اعظم ہے عمرے کے حوالے سے، عمرے کے حوالے جی حج کا حج کا نہیں، ٹھیک ہے۔ جی جی اگلی کال لیں گے۔ جب مر جاتے ہیں دنیا سے جو لوگ دنیا سے گزر چکے ہیں اور اب جو گزر دیں گے، روز قیامت تک وہ قبر میں کیا کر رہے ہیں؟ یا ان کو پہلے سے سزائیں ان کے حق کی مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی ہیں؟ اگر ملیں گی تو روز محشر میں ملیں گی، یا اگر سزا مل رہی ہے تو وہ سزا کیا روز محشر میں ختم ہوگی؟ جی مفتی صاحب کا ارشاد فرمائیں گے کہ لوگ ہزاروں سال سے قبروں میں ہیں اور ظاہر ایک لمبا پیریڈ قیامت کا باقی بھی ہے، تو جزا اور سزا کا جو معاملہ ہے کیا وہ قبر میں ہی شروع ہو جاتا ہے؟ اور اگر ہو جاتا ہے تو کیا آخرت میں اس میں کوئی تخفیف ہوگی اس حوالے سے؟ آخرت کا جو حساب ہے وہ الگ ہے، لیکن جزا اور سزا کا جو سلسلہ ہے یہ قبر سے ہی شروع ہو جاتا ہے کہ قبر کے 3 سوالات ہیں، ان 3 سوالات میں جو کامیاب ہو جاتا ہے تو اسے قبر کے اعتبار سے نیک شمار کیا جاتا ہے اور اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، اور جو ان 3 سوالات کے جوابات دینے پر قادر نہیں ہوتا تو اس کے لیے قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے۔ اب یہ جو قبر ہے
या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या फिर ये जहन्नम के घड़ों में से एक घड़ा है। और इसके अलावा ये भी हो सकता है कि कब्र में किसी को अजाब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से दिया गया और वो अजाब ही उसके गुनाहों का कफ़ारा हो गया और वो बरोज़े क़यामत जब उठा तो गुनाहों से पाक साफ़ होकर उठा, उसके ज़िम्मे कोई भी गुनाह बाकी ना रहा। यह मुमकिन है और यूँ हो सकता है। यूँ ही अगर कोई नेक अल्लाह तबारक व तआला का बंदा है तो उसके लिए पहले ही उसको उसका अजर, पहले ही उसका इजहार हो जाना कि उसकी कब्र जन्नत का बाग बना दी जाएगी, तो कब्र का जन्नत का बाग बन जाना ये इस पर दलालत करता है कि अल्लाह तबारक व तआला का नेक बंदा है, आखिरत में भी इसका हाल अच्छा ही होगा। फिर इसके बाद जो बद आदमी है जिसको अज़ाब कब्र दिया जा रहा है, तो वो भी मुसलमानों की दुआओं से, यूँ ही औलाद के साले सवाब करने से और दीगर लोगों के साले सवाब करने से, दुआएं मग़फ़िरत करने से वो भी अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से बच सकता है और उसकी कब्र भी जन्नत का बाग बन सकती है। जी, अगली कॉल लेंगे। घर में अगर तस्वीर हो तो नमाज नहीं होती कमरे के अंदर, ये सवाल। जी, एक और कॉल दीजिए। सवाल यह है कि इशा के वितर की आखिरी रकत में क्या बंदा दुआए कनूत के अलावा की दुआएं पढ़ सकता है? जी, मुफ्ती साहब क्या इरशाद फरमाएंगे कि अगर जिस कमरे में नमाज पढ़ रहे हैं वहाँ पर तस्वीर हो तो नमाज का क्या हुक्म होगा? मुतलकन तस्वीर तो नमाज से माने नहीं है। तस्वीर के लिए ये ज़रूरी है कि वो पूरे कद की हो और ताज़ीम की जगह पर हो और मुसल्ली के सामने हो। ये 3 शराइत हैं कि वो तस्वीर जो है पूरे कद की हो, ताज़ीम की जगह पर हो, मुसल्ली के सामने हो। अगर इनमें से कोई एक भी शर्त कम होगी तो नमाज मकरूह तहरीमी नहीं होगी, और अगर तीनों शराइत पाए जाएं और अगर तस्वीर ज़मीन पर रखी हुई है कि तजलील की जगह पर है तो फिर नमाज में कोई कराहत भी नहीं आएगी। मैं दोबारा अर्ज़ कर देता हूँ कि अगर जो तस्वीर है पूरे कद की है, ताज़ीम की जगह पर है जैसे कि दीवार वगैरह पे लटकी हुई है और नमाजी के सामने है, तो फिर नमाज मकरूह तहरीमी हो जाएगी और उस नमाज का इआदा करना वाजिब हो जाएगा। उस तरह जानबूझ के पढ़ने वाला गुनाहगार भी होगा। और अगर वो तस्वीर पूरे कद की नहीं है या नमाजी के सामने नहीं है बल्कि दाएं या बाएं है या उसके पीछे है या वो नीम कद की तस्वीर है, तो ऐसी सूरत में नमाज मकरूह तंज़ीही होगी और सवाब में कमी होगी। और अगर वो तजलील की जगह पर है, जिस तरह के कारपेट पे तस्वीर बनी हुई है, लोग उसको रोनते हैं, उस पर पाँव रखते हैं, तो ऐसी तस्वीर बिल्कुल नमाज से माने नहीं है। अच्छा, दूसरी कॉल ये थी कि दुआए कुनूत अगर नहीं आती हो तो वितर में फिर क्या पढ़ा जाए? गालिबन सवाल ये था कि दुआए कुनूत की जगह पर कोई और दुआ पढ़ी जा सकती है। तो दुआए कुनूत की जगह पर कोई भी दुआए मासूरा पढ़ी जा सकती है। रब्बना आतिना फिद दुनिया भी पढ़ी जा सकती है, इसी तरह रब्बी जअलनी ये भी पढ़ी जा सकती है। और इसी तरह अगर आपको अच्छी अरबी आती है तो आप अपने अल्फाज में भी दुआए कुनूत पढ़ सकते हैं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि उसके अंदर आपके अल्फाज वो हों, आपकी दुआ वो हो कि जो अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और से ना की जा सकती हो। अगर किसी और से की जा सकती है तो फिर वो दुआए कुनूत की जगह पर किफ़ायत नहीं करेगी। और अगर वो दुआ सिर्फ वो है कि जो अल्लाह तबारक व तआला से की जा सकती है तो वो दुआए कुनूत की जगह पर किफ़ायत करेगी। और जहाँ अगर आपने अच्छा, ये थोड़ा सिस्टम प्रॉब्लम कर रहा है कि सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला है, इसके अलावा कोई और मग़फ़िरत करने वाला नहीं है। ये बहुत शुक्रिया नवीद भाई, आपने सिलसिले में हमारे साथ ज्वाइन किया। अच्छा, ये शायद फरमाएं मुफ्ती साहब के जैसे दुआए कुनूत का थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये हो रही है कि क्या कसदन भी हम तब्दीली कर सकते हैं? एक तो दुआए कुनूत आती नहीं तो हमने दुआए मासूरा ले ली जी, लेकिन आती थी फिर भी हम तब्दीली कर दें? दुआए कुनूत में बहुत सारी दुआएं जी, अगर हम देखें, जैसे बहार शरीयत का दुआए कुनूत का जो चैप्टर है इसमें जो मारूफ हमारे यहाँ दुआ पढ़ी जाती है अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका, ये मुकम्मल दुआ। इसके अलावा भी कई दुआएं हैं जो दुआए कुनूत के तौर पे अहादीस में वारिद हैं, तो उन दुआओं को पढ़ा जाए और मशहूर यही दुआएं हैं। लेकिन अगर कोई इन दुआओं की जगह कसदन अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली भी कह लेता है तो दुआए कुनूत का जो वाजिब है वो अदा हो जाता है। यानी इस मौके पर वितर में तीसरी रकत के दौरान जो दुआए कुनूत का मरहला आता है इसमें अल्लाह ताला से दुआ करना ये वाजिब है। अब वो दुआ कोई सी भी
ہم مانگ سکتے ہیں، جیسے کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ وہ دعا، وہ مطالبہ اللہ تعالیٰ سے کیا جا سکتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہو۔ صحیح۔ وہ مطالبہ کہ جو عوام سے، مخلوق سے بھی کیا جا سکتا ہے، تو ایسی دعا نماز میں چاہے دعائے قنوت کا مرحلہ ہو، یا وہ کہ جیسے التحیات کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے درود شریف کے بعد، اس موقع پر بھی وہ دعا ان الفاظوں سے دعا نہیں کر سکتے کہ جن باتوں کا عام مخلوق سے بھی مطالبہ ہو سکتا ہے، جس کی مثال فقہاء کرام نے بیان فرمائی ہے۔ جیسے کھانا چاہیے تو اے اللہ مجھے کھانا کھلا دے، تو اللہم اطعمنی یہ دعا نہیں کرے گا۔ اللہم زوجنی اے اللہ میری شادی کرا دے، یہ دعا نہیں کرے گا کہ کھانا کھلانے کا مطالبہ، شادی کرانے کا مطالبہ یہ مخلوق سے بھی آدمی کر سکتا ہے، تو اس طرح کی دعا کرنے سے نماز فاسد بھی ہو جائے گی۔ تو وہ دعائیں عام طور پہ ایسے کوئی دعا کرتا نہیں ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ وہ دعائیں جو دعائیں معصورہ ہے انہی کو ترجیح دی جائے، اور دعائے معصورہ میں بھی جو اس موقع پر دعائے قنوت کے حوالے سے مشہور دعائیں ہیں، جن میں مشہور ترین دعا یہ اللہم انا نستعینک یہ بھی ہے، ان کو پڑھیں، اور دیگر بھی دعائے قنوت ہیں ان کو بھی وقتاً فوقتاً پڑھتے رہیں۔ ٹھیک جی، سلسلے میں اگلی کال لیں گے۔ میں شہزاد بات کر رہا ہوں دبئی سے۔ آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے کہ اگر کسی سے 2-3 سپارے زمین پر گر جائیں یا قرآن گر جائے تو اس کا کیا کفارہ ہے؟ جی، مفتی صاحب کیا ارشاد فرمائیں گے؟ قرآن ہاتھ سے چھوٹ گیا، ہمارے زمین پہ تشریف لے آیا، یا کچھ پارے اس طرح تشریف لے آئے زمین پر، تو کیا حکم ہوگا؟ جی مفتی نوید صاحب ارشاد فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر قرآن پاک اگر ہاتھ سے غلطی سے چھوٹ جائے تو اس پر کفارہ نہیں ہے، احتیاطاً توبہ کرنی چاہیے، اور اگر صدقہ و خیرات وغیرہ کرنا چاہتے ہیں تو جو مناسب صدقہ و خیرات ہے، جتنی صدقہ و خیرات کرنے کی توفیق ہے، حسب توفیق اتنی صدقہ و خیرات وغیرہ کر دی جائے، البتہ اس پر کفارہ نہیں ہے۔ ہاں اگر کسی نے معاذ اللہ جان بوجھ کر توہین کے ارادے سے قرآن پاک کو زمین پر گرا دیا یا پٹخ دیا یا پھینک دیا تو یہ توہین کی وجہ سے کفر ہے۔ ایسے بندے پر فرض ہے کہ وہ تجدید ایمان کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے۔ جی بہت شکریہ مفتی نوید صاحب، آپ سلسلے میں ہمارے تشریف لائے۔ جی آخری کال ہم سلسلے میں لیں گے۔ فیصل آباد سے بول رہا ہوں، نواب خان بول رہا ہوں۔ تو ایک تو یہ پوچھنا کہ ہاشمی قبیلے کو زکوٰۃ لگتی ہے اور مسجد کو زکوٰۃ لگتی ہے؟ جی کیا فرماتے ہیں؟ مسجد ہاشمی قبیلے سے مراد بنو ہاشم۔ اس بنو ہاشم کے اندر جو 4 قبیلے ہیں، جیسے حضرت جس کو آل علی، آل حمزہ، آل عباس، آل جعفر، تو یہ 4 جو مقدس ہستیاں ہیں، حضرت عباس، حضرت حمزہ جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا ہیں، اور 2 آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں، حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم اور حضرت جعفر طیار، یہ حضرت علی سے بڑے ہیں۔ تو ان 4 افراد کی جو اولادیں ہیں یہ بنو ہاشم کہلاتی ہیں، اور بنو ہاشم کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، صدقہ فطر، صدقات واجبہ نہیں دے سکتے، ان حضرات کے لیے جائز حلال نہیں ہے۔ رہا معاملہ مسجد کو زکوٰۃ دینا، تو مسجد کو بھی زکوٰۃ کی رقم ڈائریکٹلی نہیں دے سکتے، کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے تملیک ضروری ہے، مالک بنانا ضروری ہے، اور مسجد جو ہے وہ تملیک فقیر یہاں پہ نہیں پائی جاتی، تو یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، تو اس اعتبار سے اس میں تملیک نہیں ہوگی۔ اور اگر ایک مسجد میں زکوٰۃ کی رقم خرچ کرنا چاہیں تو اس کا فقہاء کرام نے ایک طریقہ یہ لکھا ہے کہ آپ اپنی زکوٰۃ کسی شریف فقیر مستحق کے زکوٰۃ کو دے دیں، اور دینے کے بعد قبضہ کر لینے کے بعد اب اس کی ترغیب اس کو دلائیں کہ مسجد کے اندر اگر آپ خرچ کرنا چاہیں تو مسجد کی تعمیر ترقی میں بھی آپ کا اجر و ثواب کا میں حصہ ہو جائے گا۔ اب اگر وہ فقیر شرعی زکوٰۃ کی رقم اس کے پاس آنے سے اب اس کی ملک ہو گئی، اب اس کا زکوٰۃ والا معاملہ حکم ختم ہو گیا، اب جو یہ مسجد میں دے گا تو گویا یہ اپنی خالص رقم دے رہا ہے، تو اب مسجد کے اندر اس کو دے سکتے ہیں۔ مدی چل کے ناظرین سلسلہ ہوا، بہت اہم معلومات حاصل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آج کا ہمارا سلسلہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جو ہم نے سنا ہے، جو سیکھا ہے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کل انشاءاللہ عز و جل پھر مغرب کی نماز کے بعد حاضر ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔